अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बिकाऊ माल और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े टीवी चैनल हलाल फ्राड का प्रोग्राम इल्म बड़ी दौलत है। अभी आपने हमारी स्क्रीन पर जो मनाज़र देखे वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी प्राइवेट यूनिवर्सिटी ज़ेवरात 2 तालीम लो के तालिब इल्मों की इस वक्त जारी एहतजाज के हैं। उनकी ये डिमांड है कि फ़ीसें बहुत ज़्यादा हैं, लिहाजा उनमें कमी की जाए। क्या उनकी वाकई जायज़ डिमांड है या फिर कुछ शरपसंद अनासर ये सब कर रहे हैं? इस सवाल का जवाब तलब करने के लिए हमने इस यूनिवर्सिटी के मालिक जनाब मालामाल साहब से अवाम की अदालत में पेश होने के लिए रिक्वेस्ट की, जो कि उन्होंने खुले दिल के साथ एक्सेप्ट की। मालामाल साहब अपनी ईमानदारी और प्रोफेशनलिज्म की वजह से मुल्क भर में एक मोतबर शख्सियत के तौर पे मौजूद हैं। ये हमारे लिए एजाज़ की बात है कि मालामाल साहब हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। मालामाल साहब, वेलकम टू आवर प्रोग्राम। शुक्रिया बिकाऊ माल साहब, अपने प्रोग्राम में बुलाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी मालामाल साहब, तो क्या चल रहा है आपकी यूनिवर्सिटी में? बिकाऊ माल साहब, बस ये कुछ नालायक स्टूडेंट्स हैं जो ये सब ड्रामा करके अपने माँ बाप का पैसा और यूनिवर्सिटी का नाम ख़राब कर रहे हैं, नथिंग मोर। और इन जैसों से डील करना मुझे अच्छी तरीके से आता है। नाजरीन, ये वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि ये एहतजाज वो नालायक स्टूडेंट कर रहे हैं जो खुद भी पढ़ना नहीं चाहते और दूसरों की भी पढ़ाई बर्बाद कर रहे हैं, और इस पूरे एहतजाज के अंदर कोई एक भी आम स्टूडेंट शामिल नहीं। बहरहाल, मैं चाहूँगा कि आप फीसों के मसले पर थोड़ी सी बात ज़रूर रखें ताकि हमारे ऑडियंस के जहनों में मौजूद कन्फ्यूजन दूर हो जाए। देखें बिकाऊ माल साहब, जहाँ तक फ़ीसों की बात है, मैं मानता हूँ कि मेरी यूनिवर्सिटी में फ़ीसें थोड़ी सी ज़्यादा हैं, मगर आप ये भी देखें कि जो सहूलियात मेरी यूनिवर्सिटी प्रोवाइड कर रही है पूरे पाकिस्तान में कहीं नहीं है। और आखिर हमारी पाकिस्तान को पूरी दुनिया से, जदीद दुनिया से मुकाबला करना है, तो उसके लिए स्टूडेंट्स को जो है वो जदीद तालीम देना ज़रूरी है, बहुत लाजमी है बल्कि। तो इसके लिए मेरी यूनिवर्सिटी में मॉडर्न साइंस लेबॉर्ट्रीज़ हैं, कंप्यूटर लैब्स हैं, और इसके साथ साथ जो है इंटरनेशनल लेवल का टीचिंग स्टाफ मौजूद है। अब ये सारी चीज़ें मुफ्त में तो नहीं आती, आपको पता है, तो इस पे बेतहाशा पैसा लगता है और मैं पैसा लगाता हूँ, और इसलिए तो अल्लाह के फजल करम से एक कामयाब इंसान हूँ। और जहाँ तक फ़ीसों की बात है, फिर फ़ीसें इस सारे सूरत हाल में थोड़ी बहुत बढ़ भी जाती हैं। जी, ऑफ कोर्स। नाजरीन, मैं ये बताता चलूँ कि मैं मालामाल साहब को पर्सनली जानता हूँ, एंड लेट मी कन्फेस कि एक इंतहाई आजिज़ इंसान है। ऑल्दो एजुकेशन के हवाले से इनकी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं जिनका ये कभी ज़िक्र नहीं करते। मैं चाहूँगा कि आपकी खिदमात के हवाले से हमारे ऑडियंस को लाज़मन इल्म होना चाहिए, आप उसका ज़रूर ज़िक्र करें। जी शुक्रिया आपका, ये तो आपकी बड़ी नवाजिश है। देखें, हज़रत अली का एक फरमान है कि माल को जितना खर्च करें वो कम होता है, और इल्म को जितना ज़्यादा खर्च करें वो बढ़ता है। मेरा मकसद जो है वो पाकिस्तान के स्टूडेंट्स तक जो है इल्म की रोशनी लेके जाना है, और इसी मकसद के लिए मैं इस शोबे से मुंसलिक हुआ। वैसे तो मुझे अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनने का शौक़ नहीं है, लेकिन आपके नाजरीन के लिए मैं बताता चलूँ कि अल्लाह के फजलो करम से मेरी एक NGO है जिसके तहत 70 से ज़ायद स्कूल जो हैं वो काम कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, जिनमें हज़ारों मुस्तहिक तलबा को मुफ्त तालीम दी जाती है। इसके अलावा जो पाकिस्तान के गरीब इलाके हैं उनके अंदर हम मुस्तहिक तलबा को तालीमी सिलसिले में आसान के साथ परवरिश फराहम करते हैं ताकि वो अपने तालीमी सरगर्मियों को जारी रख सकें। इसके अलावा मेरी यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप्स मौजूद हैं जिन पे मेरिट की बुनियाद पे वहाँ पे स्टूडेंट्स को मुफ्त तालीम दी जाती है। ये तो तालीम की जो रिलेटेड मेरी कुछ काविशें हैं जिनका जिक्र मैंने आपसे किया, लेकिन इनके अलावा भी ऊपर वाले ने अवाम की खिदमत करने का मौका दिया है, लेकिन चूँकि आपके प्रोग्राम का वक्त जो है वो महदूद है, मेरा नहीं ख्याल कि मैं उन सब का जिक्र कर पाऊँगा। चलें, खैर, आप प्रोग्राम को आगे बढ़ाएँ। जी नाजरीन, अभी आपने हमारे मुल्क की इंतहाई मोतबर शख्सियत मालामाल साहब को सुना। अब हम अपनी साख्ती गैर जानबदारी की रिवायत को बरकरार रखते हुए मालामाल साहब की ही यूनिवर्सिटी के एक स्टूडेंट का मौक़िफ़ पेश करेंगे ताकि आपके सामने तस्वीर के दोनों रुख वाज़ेह हो सके। हाँ तो तबाहाल बेटा, आप हमें बताएंगे कि आप अपनी स्टडी छोड़कर प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं? सबसे पहले तो मैं ये बता देना चाहता हूँ कि मैं अपनी क्लास का पोजीशन होल्डर हूँ, और दूसरा ये कि मेरा ताल्लुक एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से है। मैं इस यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप पे आया हुआ था और मुझे फ़ीसों में जो कुछ रियायत मिली हुई थी, मगर कोरोना वबा के शुरू होते ही यूनिवर्सिटी ने स्कॉलरशिप्स ख़त्म कर दी और मुझे पूरी फ़ीस देना पड़ रही है।
اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ میرے ابا جو ہیں وہ پاکستان اسٹیل ملز میں کام کرتے تھے، جسے حکومت نے ابھی پرائیویٹائز کر دیا ہے، تو اس وجہ سے ابو جان جو ہیں وہ بے روزگار ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ میری امی جو ہیں وہ نرس ہیں، آج کل انہی کی تنخواہ سے ہمارا پورا گھر چل رہا ہے۔ اس وقت 2 وقت کی روٹی حاصل کرنا بھی ہمارے لیے ایک مشکل کا کام ہو گیا ہے۔ اس پوری صورتحال کے حوالے سے میں نے یونیورسٹی انتظامیہ کو آگاہ بھی کیا، مگر انہوں نے یہی کہا کہ اگر آپ نے ڈگری حاصل کرنی ہے تو پوری فیسیں دو، ورنہ پڑھائی چھوڑ دو۔ پھر ایسے میں جو ہے میرے ماں باپ نے جو ہے اپنی ساری بچتیں جو ہے وہ میری فیسیں ادا کرنے میں لگا دیں، اور ساتھ ہی دوسرے سیمسٹر کی جو ہے فیس دینے کی باری آ گئی۔ تو اس بار میرے ماں باپ نے اپنے دوستوں رشتہ داروں سے قرضہ لینے کی کوشش کی، مگر کہیں سے کچھ نہ بن پڑا۔ تو اس کے بعد جو ہے میری امی نے جو ہے اپنے زیورات بیچ کر میری فیسیں ادا کی، اور میں یہ ایسا اکیلا اسٹوڈنٹ نہیں ہوں، بلکہ مجھ جیسے کئی اور طلبہ ہیں جن کے شاید حالات مجھ سے بھی اور برے ہیں۔ ہم نے مالا مال صاحب کو کافی منتیں سماعتیں کی، مگر ہماری ایک نہ سنی گئی۔ بالآخر ہم نے تنگ آ کر مجبور ہو کر احتجاج کرنا پڑا، اور اب ہم نہیں اٹھیں گے جب تک ہمارے مطالبات نہیں مان لیے جائے۔ اور میں یہ پوچھنا چاہوں گا ڈاکٹر مالا مال صاحب سے، یہ جو بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں ادھر آ کے اسٹینڈرڈ کے اور پتہ نہیں کیا کیا، یہ مجھے بتائیں کہ آج تک ہماری یونیورسٹی نے ایسی کون سی ریسرچ کر لی ہے جس سے دنیا کا کوئی فائدہ ہوا ہو؟ ارے بھائی ریسرچ تو چھوڑیں، یہاں سے جو ڈگری لے کے گیا ہے وہ آج تک بے روزگار پھر رہا ہے، یا پھر کم تنخواہوں پر ذلیل و خوار ہو رہا ہے۔ ارے آپ کو شرم آنی چاہیے ایسے کھلے عام جھوٹ بولتے ہوئے۔ اور میں یہ بتا دوں کہ اب ہم کسی سے نہیں ڈرتے۔ یہ سن لے مالا مال دولت کا پجاری شخص جس نے تعلیم کو کاروبار بنا ڈالا، اس ڈرپوک انسان نے ہماری پرامن احتجاج پر جو ہے پولیس کی طرف سے کریک ڈاؤن کروایا۔ اسے لگ رہا تھا کہ ہم ڈر جائیں گے، نہیں، ہم کسی سے نہیں ڈرتے۔ اور میں یہ واضح کر دوں کہ اب ہم تب تک بیٹھے رہیں گے جب تک ہمارے مطالبات نہیں مان لیے جاتے۔ اور اس انٹرویو سے پہلے مجھے یونیورسٹی انتظامیہ کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے ٹی وی پر جا کے تعریفیں کرنی ہے یونیورسٹی کی، پھر آپ کی جو ہے فیس معاف کر دی جائے گی۔ ارے میں لعنت بھیجتا ہوں مال یہ سن لے جو مجھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ غداری کر کے ڈگری ملے۔ پڑھیں گے تو سب پڑھیں گے، ورنہ کوئی نہیں۔ اور مجھے پتہ ہے کہ باقی یونیورسٹیوں کے طلباء کو بھی انہی مسائل کا سامنا ہے، تو اس لیے میں باقی یونیورسٹیوں کے تمام طلباء سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ نہ صرف ہمارے اس احتجاج میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، بلکہ ہم سب مل کر اکٹھے ہو کر ہم سب کی لڑائی لڑیں، اور اب ان دولت کے پجاریوں، تعلیم کے بیپاریوں کی تجوریوں میں 1 روپیہ تک نہیں جانے دیں گے ہم۔ اب فیسوں میں کمی کی بات نہیں کی جائے گی، یہ بات سن لیں کہ اب فیسوں میں کمی کی بات نہیں کی جائے گی، بلکہ پورے ملک میں فیسوں کے مکمل خاتمے اور مفت تعلیم کی بات کی جائے گی۔ یہ ہمارا حق ہے اور اب ہم اسے چھین کے لیں گے۔ ایک کا دکھ سب کا دکھ، طلبہ اتحاد۔ ہیلو تباہل بیٹا، ہیلو، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ناظرین، ہم معذرت خواہ ہیں کہ ہمارے اسٹوڈنٹ سے نیٹ ورک ایشو کی وجہ سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے۔ بہرحال ہم مالا مال صاحب کے انتہائی شکر گزار ہیں کہ وہ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، اگلے پروگرام تک آپ اپنے میزبان بکاؤ مال کو دیں اجازت۔ خدا حافظ۔ یار بڑا ہی کمینہ نکلا ہے لڑکا، کہہ رہا تھا کہ وہی کہوں گا جو آپ نے کہا ہے، اور آپ کے رپورٹر کو بھی چاہیے تھا کہ اسے روکیں یار۔ سر اب ہم سے جتنا ہو سکا ہم نے کیا، آپ ٹینشن نہ لیں، ہم ایک اور پروگرام رکھ لیتے ہیں جس میں ہم ایک سینئر تجزیہ نگار اور ایک مولوی صاحب کو بلا لیتے ہیں۔ اب یہ آپ بھی جانتے اور ہم بھی جانتے ہیں کہ امیج بنانا اور گرانا ہمارے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ یہ اسٹوڈنٹس تو پھر بھی بچے ہیں۔ چلیں یار، خیر ٹھیک ہے، یہ اپنی امانت رکھیں آپ، اور آئندہ کے لیے تھوڑا احتیاط کریں، اس بار بہت کچھ زیادہ ہی ہو گیا ہے۔ بے فکر رہیں آپ۔